सारा बार्समैन 1789 में कैमजबू साउथ अफ्रीका में पैदा हुई। तो सारा ऑलमोस्ट नेकेड एक केज में बंद करके तो स्टेज पे लाई जाती थी। सारा की 26 साल की उम्र में अचानक से डेथ होगी। इसके बाद जॉर्ज ने किसी कसाई की तरह इसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से किए, इसके टांगों और बाजुओं को उतार के अलग करके उन्हें बॉइलिंग वाटर में डाला। जब उनका सारा गोश्त अलग हो गया तो लोहे की तारों के साथ जो बची कुची हड्डियां थी वो बांध दी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सारा बार्समैन 1789 में कैमजबू साउथ अफ्रीका में पैदा हुई। उस वक्त डच ईस्ट इंडियन कंपनी साउथ अफ्रीका में कॉलोनाइजेशन कर रही थी। मतलब ये उनको पॉलिटिकली और उनके जो रिसोर्सेज है उनको एक्सप्लोर करके तो एक अपना होल्ड वहाँ पे बना रहे थे। इसको कैप डच कॉलोनी और कैप ऑफ गुड होप भी कहा जाता था। ये 3 किस्म की ट्रेडिंग करते थे। इसको ये 3 लेग ट्रेड बोलते थे। लेग 1, इसमें कार्गो शिप्स नीदरलैंड से साउथ अफ्रीका जाती थी और इन शिप्स में कपड़ा, अल्कोहल और हार्डवेयर का सामान होता था। जब ये अफ्रीका पहुंचती थी तो ये सारा सामान देकर बदले में अफ्रीका से गोल्ड, आइवरी और इंसान जो है गुलाम वो उनसे ले लेते थे, जिनमें औरतें, बच्चे और मर्द शामिल थे। लेग 2 यानी दूसरे राउंड में इन गुलामों को और बाकी सारा सामान लेके ये कार्गो शिप्स रुकते थे अमेरिका और ब्राजील, और वहां ये इन गुलामों को बोली लगाकर बेच देते थे। ठीक है। लेग 3, इस राउंड में गुलामों को बेचकर जो पैसा मिलता था उससे ये शुगर, कॉफी, टबैको और कॉटन लेकर वापस नीदरलैंड जाते थे। वहां इसको अच्छे प्रॉफिट में बेचते थे। तो ये इनकी जो 3 वे या 3 किस्म की जो है ना ट्रेडिंग चलती थी। सारा बार्समैन कोई कोई कबीला से थी। ये चरवाहों का एक कबीला था। उस वक्त स्लेव ट्रेडिंग या जो गुलामों की खरीदो फरोख्त है ये बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस था और बड़ा पीक पे था। सारा बार्समैन के बाप को भी गुलाम बनाकर किसी फार्म हाउस में लगा दिया गया था। जब ये 2 साल की थी तो इसकी मदर की डेथ हो गई। ये बहुत छोटी उम्र में ही ना बड़ी हार्ड वर्किंग थी और अपने बाप के साथ फार्म हाउस में काम करती थी। ये 16 साल की थी तो इसके बाप को किसी ने कत्ल कर दिया और इसको एक स्लेव ट्रेडर था, पीटर विलियम सीजर, जो एक डच था, उसने सारा बार्ट्समैन को खरीदा और कैप्सटाउन ले गया, जहां ये इसकी फैमिली के साथ रहने लगी एज अ डोमेस्टिक सर्वेंट। विलियम सीजर्स का एक भाई था, हेनरिक सीजर। सारा इन दोनों घरों में बतौर घरेलू मुलाजमा कई साल तक काम करती रही। यहाँ पे इसको एक नाम मिला, साद जी। ये सारी फैमिली इसको सार जी बुलाती थी। ये इसका एक नया नाम था। हेनरिक सीजर का एक दोस्त था विलियम डनलोप। डनलोप एक मिलिट्री सर्जन था, लेकिन ये 7 कीमती और नायाब किस्म के जानवर और जो परिंदे हैं ना उनको अफ्रीका से यूरोप लेके जाता था और वहाँ जो मुख्तलिफ शो मैन होते हैं या जो सर्कस हैं उनको सप्लाई करता था और बड़ा पैसा बनाता था। उसने जब सारा बार्ट्समैन को देखा तो वो इससे बड़ा इंप्रेस हुआ। ये उसके लिए बड़ी फैसिनेटिंग थी। सारा बार्ट्समैन को स्ट्रीटोफेजिया था। ये एक ऐसा बॉडी स्ट्रक्चर होता है जिसमें खास तौर पे औरतों और आदमियों के हिप्स और थाइस पे एक्सेसिव फैट होती है, और ये मोस्टली अफ्रीकन और बिलखसूस जो कोई कोई कबीला की औरतें हैं उनके साथ ये मसला था। मॉडर्न साइंस में तो इसको नहीं, लेकिन उस वक्त ये बहुत कर्वी फिजिक समझी जाती थी। स्पेशली यूरोपियंस और ब्रिटिश के लिए ये बड़ी इंटरेस्टिंग और अनयूजुअल फिगर थी। डनलोप सारा की एग्जीबिशन करके ना तो बहुत पैसा बनाना चाहता था। विलियम ने सारा को इंसिस्ट किया कि वो उसके साथ इंग्लैंड चली जाए और वहां अपनी नुमाइश करे, तो ऑफकोर्स सारा ने उसको मना कर दिया। लेकिन क्योंकि एक तो वो स्लेव थी, दूसरा इन्होंने उसको काफी सब्ज बाग दिखाए। फाइनली वो मान गई। विलियम डनलोप और हेनरिक सीजन जो डच फैमिली का ऑनर था, दोनों ने अक्टूबर 1810 में 1810 में एक कॉन्ट्रैक्ट या एक एग्रीमेंट तैयार किया। कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट के मुताबिक सारा इंग्लैंड में बतौर घरेलू मुलाजमा काम करेगी और साथ सर्कस में एग्जीबिशन या नुमाइश करेगी फॉर एंटरटेनमेंट पर्पस। इसके साथ उसको इस एग्जीबिशन के अच्छे खासे पैसे मिलेंगे और 5 साल बाद वो वापस साउथ अफ्रीका चली जाएगी और उसको सारी जिंदगी रेस्ट ऑफ हर लाइफ उसको पेंशन भी मिलती रहेगी। अनफॉर्चुनेटली सारा पढ़ी लिखी नहीं थी और ये कॉन्ट्रैक्ट भी इंग्लिश में था, तो उसने कॉन्ट्रैक्ट को ना समझा, ना देखा, ना उसकी कोई कॉपी अपने पास रखी और उस पर अपने थंब प्रिंट लगा दिए। ये ऐसा कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें विलियम जब चाहता चेंजिंग कर सकता था और किसी भी लीगल एक्शन की सूरत में उसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। नवंबर 1810 में हेनरिक सीजर विलियम डनलोप के साथ सारा लंदन पहुंच गई। डनलोप ने ऑलरेडी सारे अरेंजमेंट्स किए थे। जैसे ही ये लंदन पहुंचते हैं, इजिप्शियन हॉल में सारा को हॉटन नॉट वीनस के नाम से इंट्रोड्यूस करवाया जाता। ये कोई सर्कस नहीं थी, ये सिर्फ एक एग्जीबिशन थी जहां लोग सिर्फ चूज शेलिंग्स में इसको देखने के लिए आते थे और जहां इसको एक 5 फुट के केज में रख के बंद करके स्टेज पे लाया जाता। ये जब स्टेज पे आती तो ये गुनगुनाती भी आती, वहां पे वॉक करती और लोग इसको स्टिक से पोक करते थे या इसको मारते थे या छेड़ते थे। ये लोगों के लिए बड़ी अजीब और बड़ी दिलचस्प चीज। इस शो से सारा बहुत फेमस हो जाती है। अब लोग इसको ना
ایکسٹرا پے کر کے پرائیویٹ پارٹیز میں بھی بلاتے تھے. اس کی جسمانی خد و خال پہ ایک پورا میسج لکھ کے تو وہ سارے انگلینڈ میں ڈور ٹو ڈور یہ جو پیمفلٹس تھے وہ پھینکے جاتے تھے. اس وقت نا افریقن سوسائٹی کے ہیومن رائٹس کے لیے ایک تنظیم کام کرتی تھی. جب اس کو پتا چلا کہ سارا بارٹسمین کی اس طرح سے ایگزیبیشن نمائش کی جاتی ہے، انہوں نے اس پہ نا کیس جو ہے نا وہ فائل کر دی. کیس کی عدالت میں جب ہیئرنگ شروع ہوئی تو کیس کا اصل مقصد یہ دیکھنا تھا کہ سارا یہ سب اپنی مرضی سے کر رہی ہے یا کسی پریشر میں تو نہیں ہے. جب کیس شروع ہوا تو وہاں پہ آ کے سارا نے کہا کہ وہ یہ سب کچھ جو ہے اپنی مرضی سے کر رہی ہے اور وہ یہ سب کرنے میں بہت خوش ہے. اور باقی جو ہیں انہوں نے جب اس کا ایگریمنٹ دکھایا تو یہ کیس آٹومیٹکلی سالو ہو کے تو کیس کلیئر ہو گیا، بات ختم ہو گئی. ولیم ڈنلوپ اور ہنری سیزرز پہ کسی قسم کے کوئی چارجز نہیں لگے. اس کیس کے بعد سارا اور فیمس ہو جاتی ہے اور یہ سارے انگلینڈ میں بلکہ دور دور آئلینڈز میں جا کے بھی نا مختلف قسم کے شو کرتی ہے، پارٹیز میں جاتی ہے. تقریباً 4 سال بعد 1814 میں ولیم ڈنلوپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور جس کے بعد ایک آدمی ہنری ٹیلر سارا کو خرید کر تو انگلینڈ سے فرانس لے جاتا ہے. یہ کافی دیر سے اس کے بارے میں سن رہا تھا. اب سارا ایک سیلیبریٹی تھی، یہ فرانس کی سوسائٹی میں کافی فیمس تھی اور ہائی کلاس پارٹیز میں جاتی تھی. فرانس جانے کے کچھ ہفتوں بعد سارا کو اچھے منافع میں ایک اینیمل ٹرینر کے آگے پھر بیچ دیا جاتا. اس ٹرینر کا نام جین ریکس تھا. یہ سرکس کے لیے اینیملز کو ٹرین کرتا تھا اور فرانس میں ڈیورنگ دا شو سارا آلموسٹ نیکڈ ایک کیج میں بند کر کے تو سٹیج پر لائی جاتی تھی. اس کے ساتھ اکثر جو چھوٹے چھوٹے مختلف جانور ہیں وہ بھی پیش کیے جاتے تھے. اس کو جانوروں کے ساتھ ہی رکھا جاتا تھا اور ٹریننگ دی جاتی تھی. فرانس کے سائنٹسٹ سارا کو لے کے بہت کیوریس تھے. ان میں سے ایک تھا جارج کیوویئر. اس نے باقی سائنٹسٹ اور ڈاکٹرز اور جو زیولوجسٹ ہیں ان سب کو اکٹھا کر کے تو اس کی باڈی کے میجرمنٹس کی اور اس کے بلڈ ایگزامنس کی اور اس نے کہا کہ سارا انسانوں اور جانوروں کے درمیان کی ایک مخلوق ہے، یا سمپل ورڈز میں جو سارا ہے یہ ایک پوری طرح سے انسان نہیں ہے یا ایک مکمل انسان نہیں ہے. اس نے کہا کہ سارا جو ہے یہ مختلف زبانیں بول لیتی ہے، یہ بڑی انٹیلیجنٹ ہے، لیکن یہ دراصل بن مانس یا جو گوریلاز ہیں ان کی نسل میں سے ہے. فرانس میں سارا 15 مہینے تک رہی. یہ بہت پینفل ٹائم تھا. اس کو جانوروں کے ساتھ رکھا جاتا، جو جانوروں کو کھانے پینے کے لیے دیا جاتا وہی اس کو کھانا پڑتا. جس طرح یہ ان کو ٹرین کرتے اسی طرح سے اس کو ٹرین کرتے. اور ڈیورنگ شو اگر یہ کسی بات سے انکار کرتی، کیونکہ اس کو فورس کرتے تھے کہ نیوڈ اپنی ایگزیبیشن کرے یا واک کرے، تو جب یہ کسی بات سے انکار کرتی تو اس کو بالکل جانوروں کی طرح ہی مارا جاتا. کیونکہ یہ سارے اینیمل ٹرینرز تھے، سائنٹسٹ تھے، تو انہوں نے یہ کنکلوژن دے دیا تھا کہ یہ انسان نہیں ہے. 29 دسمبر 1815 میں سارا کی 26 سال کی عمر میں اچانک سے ڈیتھ ہوگی. وجہ انفیکشن تھی، کیونکہ باقی اینیملز کے ساتھ رہتی تھی تو اس کو ڈفرینٹ الرجیز ہوگی اور اس کی اچانک سے موت ہوگی. لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی. جارج کوویئر نے اس کی باڈی ایجوکیشنل اور میڈیکل پرپز کے لیے لے لی. اس کے بعد جارج نے کسی کسائی کی طرح اس کے جسم کے مختلف حصے کیے. اس کے ٹانگوں اور بازوؤں کو اتار کے الگ کر کے انہیں بوائلنگ واٹر میں ڈالا. جب ان کا سارا گوشت الگ ہو گیا تو لوہے کی تاروں کے ساتھ جو بچی کچی ہڈیاں تھیں وہ باندھ دی اور اس کے اوپر پلاسٹر آف پیرس چڑھا دیا. اس کے بعد اس نے اس کے برین اور پرائیویٹ پارٹس کو بڑے بڑے جارز جس میں فارمولن لیکوڈ گیس تھی، دلام ایک میوزیم تھا وہاں پہ اس کو پبلک ڈسپلے کے لیے رکھ دیا. یوں سارا کی نمائش ایک دفعہ پھر شروع ہو گئی. اس کی باڈی پارٹس کو باقی جانوروں کے ساتھ رکھا گیا. 1816 سے لے کر 1974 تک تقریباً 150 سال میوزیم میں پڑی رہی. 1974 کو یہ پبلک ڈسپلے سے ہٹا دی گئی. اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگوں نے کریٹیسائز کرنا شروع کر دیا تھا کہ یہ ایک عورت کی بہت زیادہ تذلیل ہے، لہٰذا اس کے باڈی پارٹس کو وہاں سے ریموو کر دیا گیا. 1994 میں نیلسن منڈیلا نے فرانس سے ریکویسٹ کی کہ سارا بارٹسمین کی باڈی جو ہے واپس ساؤتھ افریقہ بھیج دی جائے. 8 سال فرینچ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ چلتی رہی اور فائنلی 2002 میں سارا بارٹسمین کو واپس ساؤتھ افریقہ بھیج دیا گیا. یوں 5 سال بعد واپس آنے کا کانٹریکٹ کرنے والی سارا بارٹسمین 192 سال بعد واپس ساؤتھ افریقہ پہنچ گئی، جس کو ہینکی کیپ ساؤتھ افریقہ میں دفنا دیا گیا. تقریباً 2 صدی تک سارا بارٹسمین کا ڈسپلے بیسیکلی کوئی پروفٹ سینس میں نہیں تھا. یہ ایک سائنس، ریسزم یا ڈارک سکن سے نفرت جو تھی نا، وائٹ سپرمیسی، بیسیکلی یہ اس کی انتہائی بدترین مثال ہے. اور جو بلیک ہسٹری ہے، یہ جو غلاموں کی خرید و فروخت، تقریباً ہر غلام کے پیچھے ایک کہانی ہے. کامنٹس میں ضرور بات کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.